इस शफाक आदमी के पास बच्ची चीज़ लेने की गर्ज से आती है, ये उसको अंदर बुला लेता है और बुला के उसके साथ बदफेली करने की कोशिश करता है। इस बच्ची को जब मैं देखता हूँ तो कलेजा मुंह को आ जाता है, दिल फड़फड़ाने लगता है, होश उड़ से जाते हैं कि कोई इतना भी दरिंदा, कोई इतना भी शफाक, कोई इतना भी नामुराद शख्स हो सकता है कि अपनी हवस की आग को बुझाने के लिए इस मासूम और इस लाचार बच्ची के साथ इतना घनौना अमल करने की कोशिश करे। मेरा नाम यासिर शमून खान है और आप देख रहे हैं डेली सोशल पाकिस्तान। ये जो मर्द की दो टांगों के दरमियान एक छिचड़ा सा है ना, छिचड़ा, ये चैन नहीं लेने देता। ज़्यादती का मामला है और एक ज़हनी मफलूज बच्ची के साथ ज़्यादती का मामला। ये किस वाक़े में हुआ है ये आज के व्लॉग में हम आपको बताएंगे और ये भी हम आपके आज के व्लॉग में बताएंगे कि ये करने वाला शख्स कौन है और ये सारी हरकत किस तरह हुई है। और SHO साहब जो हैं वो पता नहीं इलाके में भंग पी के बैठे होते हैं या फिर उनका कोई दूर तलक कोई इंटरेस्ट ही नहीं है इलाके में काम करने का। इतनी देर से, इतनी मुद्दत से वहाँ पर SHO विराजमान है और वहाँ पर ऐसे ऐसे ख़तरनाक वाक़यात होते हैं, ऐसा ऐसा हाई क्राइम है। इलाका है शेरा कोट। अभी FIR नहीं कटी और उसकी FIR की जैसे ही नकल रपट आएगी आप तक इत्तला पहुँचाते चले जाएंगे। वाक़या मैं आपको पहले पढ़ के सुना देता हूँ, फिर इसके ऊपर रोशनी डालते हैं कि इसके पीछे अवामिल क्या थे और क्या चीज़ें थी। आप टेलीविज़न स्क्रीन के ऊपर एक माँ की तस्वीर देख सकते हैं और साथ एक उस बच्ची की तस्वीर देख सकते हैं। मैं चाहूँगा कि मेरे NLE साहब उस बच्ची का चेहरा ब्लर कर दें क्योंकि उस दरिंदे को तो शर्म नहीं आई। कम से कम हम उसकी शक्ल दिखाते हुए हज़ार पहलुओं को सोच लें और समझ लें और इखलाकियात का दामन थाम लें। नाज़रीन, इस खबीस इंसान की भी शक्ल देख लीजिए, ये जालिम और ये शफाक इंसान की भी शक्ल देख लीजिए। ये एक दुकानदार है, ये शेरा कोट में वाक़या पेश आया है। इलाका थाना शेरा कोट बनता है और बच्ची के साथ क्या वाक़या पेश आया ये मैं आपको बता देता हूँ। ज़हनी मजूर 9 साला बच्ची से ज़्यादती की कोशिश करने वाला मुलज़म गिरफ़्तार। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया लेकिन अभी तक हमारे पास FIR की कोई कापी नहीं पहुंची, तो इसलिए हम FIR की कापी नहीं पहुंचा सकेंगे। मुसद्दका इतला है, आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। शेरा कोट के इलाका में ज़हनी मजूर 9 साला हिफ्ज़ा के साथ ज़्यादती की कोशिश करने वाला मुलज़म गिरफ़्तार कर लिया गया। ज़राया के मुताबिक ज़्यादती की कोशिश करने वाला गिरफ़्तार मुलज़म महल्ले में परचून की दुकान चलाता है। मुलज़म मोहम्मद असलम को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। ज़हनी मजूर बच्ची और मुलज़म एक ही महल्ला आबाद अल ख़याम रोड में रिहाइश पजीर हैं। पुलिस ज़राया के मुताबिक मुतासरीन फैमिली से दरख्वास्त लेकर कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया है और मुलज़म को इन्वेस्टिगेशन पुलिस के हवाले कर दिया गया है। इस बच्ची को जब मैं देखता हूँ तो कलेजा मुंह को आ जाता है, दिल फड़फड़ाने लगता है, होश उड़ से जाते हैं कि कोई इतना भी दरिंदा, कोई इतना भी शफाक, कोई इतना भी नामुराद शख्स हो सकता है कि अपनी हवस की आग को बुझाने के लिए इस मासूम और इस लाचार बच्ची के साथ इतना घनौना अमल करने की कोशिश करे। ये तो अहले मोहल्ला और लोगों ने बीच बचाव करके इस बच्ची को बचा लिया। पता नहीं ये शफाक आदमी कितनी और बच्चियों को दागदार कर चुका होगा। ये परचून की दुकान चलाता है, मोहम्मद असलम इसका नाम है। परचून की दुकान चलाने वाले अक्सर व बेशतर वहाँ की गरीब गुरबा लड़कियों को फंसा लेते हैं घर में राशन देने के बहाने, उधार देने के बहाने। बल्कि राशन भी ऐसे नहीं देते, उधार देते हैं 10 दिन का, 12 दिन का, 15 दिन का, और फिर अपने साथ बदफेली करने के ऊपर मजबूर करते हैं, जिनसी तल्लकात बनाने के ऊपर मजबूर करते हैं। इस तरह के बहुत सारे इश्यूज़ और बहुत सारे मामलात जो डोमेस्टिक एक सेक्सुअलिटी के हवाले से हैं। मैंने इनको पहले भी बहुत सारे व्लॉग्स में गोश गुजार किया है। यानी कि सास से आज के दौर में बहू महफूज नहीं है और देवर से भाभी महफूज नहीं है और बहनोई से अपनी साली महफूज नहीं है। ये बड़ी पुरानी बातें हैं जो माच कर। इस शफाक आदमी के पास बच्ची चीज़ लेने की गर्ज से आती है, ये उसको अंदर बुला लेता है और बुला के उसके साथ बदफेली करने की कोशिश करता है। ये तो भला हो उन लोगों का जिन्होंने बचा लिया, पुलिस को इतला दी और आज ये बंदा पाबंदे सलासल है। नाज़रीन, ये कोई एक वाक़या नहीं है और सवाल यहाँ पर कई उठते हैं। सवाल सिर्फ यहाँ पर ख़त्म नहीं हो जाता कि इस बच्ची को बचा लिया गया है। ये बच्ची
اگر اس بندے کے ہتھے مکمل طور پہ چڑھ جاتی تو یہ شفاق انسان اس کے ساتھ پتہ نہیں کیسی درندگی اور کیسا ایک کربناک واقعہ کر جاتا، جو شاید ویسے تو یہاں پر اب سوشل میڈیا کا دور ہے، 2 دن ہی یہاں پر غم چلتا ہے، 1 دن ہی غم چلتا ہے جب تک ویوز گیم چلتی ہے، اور اس کے بعد یہ ختم ہو جاتا ہے۔ اس معاشرے کی بے حسی اور بے بسی کا یہ بھی منہ بولتا ثبوت ہے۔ لیکن عوامل اس کے پیچھے کیا ہیں؟ سیکیورٹی کہاں تھی؟ یعنی کہ سیکیورٹی کہاں تھی؟ وہ جو گشت کرتے رہتے ہیں، جو لوگوں کو تنگ کرتے ہیں، وہ موٹر سائیکلوں کے اوپر بیٹھ کے چند چیتا سے پولیس افسر جو کانسٹیبل ہوتے ہیں وہ کہاں تھے؟ وہ کہیں لسی پی رہے تھے، یا کہیں پہ دم درود کر رہے تھے، یا پھر کہیں پہ چائے پی رہے تھے، یا پھر کسی رنڈی خانے میں بیٹھے ہوئے تھے، یا پھر کسی جوے خانے میں بیٹھے ہوئے تھے؟ وہ کر کیا رہے تھے؟ بھئی ایک تھانے کے اندر کم از کم کچھ نہیں 100-150 بندوں کی نفری تو ہوتی ہے نا، اور ایسا جو صاحب کے کارے خاص بھی ہوتے ہیں موٹر سائیکلوں کے اوپر لوگوں کو تنگ کرنے والے، جو کسی کو بھی اٹھاتے ہیں اور اٹھا کے لے آتے ہیں۔ کیوں نہیں شک کیا انہوں نے اس انسان کے اوپر؟ اس کے شکل کے اوپر خباثت چھلک رہی ہے، رول رہی ہے اس کے منہ کے اوپر خباثت۔ میرا دل کرتا ہے کہ میرے پاس اگر اختیارات ہوں تو میں کم از کم کچھ نہیں تو 8 سے 10 تھپڑ اس کے منہ کے اوپر رسید کر دوں، لیکن میرا معاشرہ اور قانون مجھے اس چیز کی اجازت نہیں دیتا۔ یہ میرا مائک اور میرا قلم ہی جو ہے شاید اس کی زندگی تباہ و برباد کرنے کے لیے کافی ہو۔ یہ وہ شخص ہے جو لوگوں کی بچیوں کو نگل جاتا ہے، ان کی روحوں کو نگل جاتا ہے، ان کی عزتوں کو نگل جاتا ہے، اور اہل محلہ کس طرح نہیں جانتے ہوں گے اس شخص کو۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ اس کی ریپوٹیشن بہت اچھی ہو؟ اور آفرین ہے ان والدین کے اوپر بھی جن کی بچی ذہنی معذور اور انہوں نے چیز لینے کے لیے بھیج دی ہے۔ آفرین ہے کہ انہوں نے اپنے گھر میں سے نکال دیا۔ 1000 بار بہت سارے اداروں نے، بلکہ پولیس کے اعلیٰ افسران نے اشتہارات دیے ہیں اور ایک باقاعدہ طور کے اوپر ایک اویئرنیس اسکیم چلائی ہے، ایک مہم چلائی ہے کہ چائلڈ ابیوز یہاں پر اس قدر بڑھ چکا ہے کہ استغفر اللہ عظیم، مجھے یہ کہتے ہوئے دکھ ہو رہا ہے کہ مدبر رشتے بھی چائلڈ ابیوز کرنے سے باز نہیں آتے۔ رائٹ ٹچ اور بیڈ ٹچ کے بارے میں اپنے بچوں کو کیوں نہیں سمجھاتے؟ لیکن یہاں پہ کیا سمجھانا تھا، وہ تو بچی ذہنی معذور ہے، اور یہ بندہ اپنے ہوس میں باولا ہوا پڑا تھا۔ یہ اس قدر ناقص العقل ہوا پڑا تھا کہ اسے صرف اور صرف چند لمحوں کا بے لذت گناہ جو ہے وہ اس کے دماغ کے اوپر طاری تھا۔ شیطان نے اس کو اتنے قبضے میں کر لیا ہوا تھا کہ اس نے اپنی دوتریوں پوتریوں کی عمر کی بچی کو اپنی ہوس کا نشانہ بنانے کی کوشش کی ہے۔ اور میں پورے یقین سے کہہ سکتا ہوں، شیرا کوٹ کے علاقے کو ایک ایک کو جانتا ہوں، یہاں کے اہل محلہ، یہاں کے معززین آگے ووٹ لینے کے لیے، اپنی دھات جمانے کے لیے اس شخص کو بچانے کے ایڑی چوٹی کا زور لگا دیں گے۔ لیکن وہ شکر ہے کہ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور اور سی سی پی لاہور ڈاکٹر بلال صدیق کمیانہ اور پھر ڈی اے جی آپریشن فیصل کامران کے ہوتے ہوئے الحمدللہ قانون اتنا ضرور مضبوط ہو چکا ہوا ہے کہ اگر وہ حرکت میں آ ہی جائے تو پھر وہ اپنا رستہ لے ہی لیتا ہے۔ بندہ گرفتار ہو چکا ہوا ہے، ایف آئی آر اس کے اوپر کٹ جائے گی، اور شامل تفتیش جب اس کو کیا جائے گا تو ظاہر ہے اس کے اوپر افینس لگے گا، کم از کم اس کی زندگی کے اوپر یہ کالا داغ تو لازماً لگ جائے گا۔ میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ معاشروں میں آج بھی رضامندی کے ساتھ کچھ بھی ہو جائے اس کا گواہ مت پیدا کریں، لیکن یہ بات سمجھنے سے میں قاصر ہوں کہ ایک ذہنی معذور بچی کو اپنی ہوس کا نشانہ بنانے کے لیے دل اور دماغ کیسے آمادہ ہو سکتے ہیں۔ لیکن ہر دوسرے دن، ہر تیسرے دن، ہر چوتھے دن کوئی نہ کوئی صنف نازک اپنی جوانی کو بھی نہیں پہنچتی، اس کا نظام بلوغت بھی ابھی پورا نہیں ہوا ہوتا، لیکن اس کو اپنی جنسی حوانیت کا کوئی نہ کوئی نشانہ بنا دیتا ہے اور وہ پھر دندناتا پہ پھرتا ہے۔ لیکن میرا آپ سے وعدہ ہے کہ اس کیس کو میں پرسنلی طور کے اوپر پرسو کروں گا، اور میں اس شخص کو اور کچھ نہیں تو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے اپنی ساری انرجی لگا دوں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ ناظرین گرامی، قبل آپ سے ایک گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔